Assalamualaikum. Once again, Sania with a new topic on my YouTube channel. I've been going through lots of diseases and I was not feeling well, but फिर मुझे हुआ कि I should continue the work which I'm doing for you people. So first of all, let me bring that mic close to me. So first of all, today's my topic is how to bring a change. हमने पॉलिटिशियन से बहुत सुना है, तब्दीली आई नहीं, तब्दीली आ गई है, तब्दीली लेकर आएंगे. तब्दीली कभी इस तरह नहीं आती है. मैं किसी पॉलिटिशियन के ख़िलाफ़ बात नहीं कर रही और ना मैं करती हूँ, ठीक है. मेरे अपने पर्सनल फेवरेट्स हैं, वो मेरी ज़ात है. बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, अगर आपको अपने आप को चेंज करना है तो पहले अपने आप को चेंज करना. हक के बातिल के खिलाफ हक को खड़ा होना पड़ता है, चाहे वो अकेले. और उसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब पूरा कुरैश उनके खिलाफ था, जब उनसे इन्हें जान से मारने की धमकियाँ दी, he didn't give up. तब्दीली उनके अंदर थी, हदायत उनके अंदर थी. बाल के विजन को देख लें, कहाँ से आया वो तब्दीली. He was from इंग्लैंड. कायद-ए-आज़म को देख लें, अंबिया किराम को देख लें, हज़रत मूसा को देख लें, फ़िरौन के घर में पले बड़े, बट ही बॉट द चेंज. अपने आप को बदलें. हम लोगों में मसला ये है, हम खुद करप्ट. हम कहते हैं कि जितने पैसे भी कमा सकते हैं कमा लें. मैं ये नहीं कह रही पैसा कमाना बुरी बात है, लेकिन जिस दिन हम सब अपने आप को बदल लेंगे, ये माशरा बदल जाएगा. जिस दिन हम सच बोलना शुरू कर देंगे, जिस दिन हम लोगों की तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझना शुरू कर देंगे, जिस दिन हम लविंग, केयरिंग और वो तमाम सुन्नतें जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उनको अपना लेंगे. मैं ये नहीं कह रही अब हुकूकुल्लाह को छोड़ दें, लेकिन हुकूकुल इबाद को पहले अपनाएं. मुझे कभी कभी देख के हैरत होती है कि हम मुसलमान होके वो काम कर रहे हैं जो इस वक्त बाहर क्रिश्चियंस और कर रहे हैं, अमेरिका में या इंग्लैंड में, जापान, चाइना में. और हम मुसलमान होके एक पाकिस्तानी कंट्री में क्या काम कर रहे हैं. थिंक अबाउट इट. चेंज लाने के लिए अपने आप को तब्दील करें, अपने अंदर आग लगाएं, तब्दीली खुद ही बाहर आती है. मैं फिर कहती हूँ, स्टॉप कंपेयरिंग योरसेल्फ विद अदर्स, स्टॉप जजिंग अदर्स. कोई क्या कर रहा है, आपका उससे कोई लेना देना नहीं, वो उसका और खुदा का मामला. आप खुद क्या कर रहे हैं, ये आपका और अल्लाह का है. कोई बंदा झूठ बोल रहा है, ठीक है, मैं एक हदीस को भी कोट करती हूँ कि इसके अंदर के ईमान की कमज़ोरी कहा जाता है कि कोई गलत काम कर रहा है तो उसको ज़बान से रोको, फिर उसको हाथ से रोको. ईमान की बहुत बड़ी कमज़ोरी है. तो सबसे पहले अपने आप के अंदर तो झांक कर देखो, आपको अपने अंदर बहुत कमज़ोरियाँ मिलेगी. और जिस दिन आप पूरे कॉन्फिडेंट हो जाओ ना कि आई एम, देन ब्रिंग द चेंज. मैं ये नहीं कह रही मेरे में कोई बुराई नहीं, मेरे में बहुत बुराइयाँ, इसलिए अस्तगफिरुल्लाह का वर्ड हर कुछ कर सकती हो, क्योंकि परफेक्शन सिर्फ अल्लाह की ज़ात है. लेकिन फिर भी इकबाल को पढ़ के, नुमान अली ख़ान के साथ कुरान मजीद की तफसीर को पढ़ के, अमेरिकन के सेमिनार अटेंड करके, चाइनीज़ के साथ, कोरियंस के साथ, मैंने एक चीज़ सीखी है, काम है, वो फ़र्ज़ है. वहाँ तो आपको कहीं भी छूट नहीं मिलेगी. इवन के आपको नौकरी करते वक्त मोबाइल अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी इस्तेमाल करना भी अलाउड नहीं है.
کیونکہ وہ لوگ آپ کو پیسے دے رہے ہیں کام کرنے کے، عیاشی کرنے کے لیے. ہم خود کرا، ہم کسی کا درد محسوس ہی نہیں کرتے. اس دن میری کسی سے بات ہو رہی تھی تو میں اس کو یہ بتا رہی تھی کہ میں اکثر لوگوں کو کہتی ہوں I'm always there for you people، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں، آپ مجھے بتائیے، لیکن اگر میں اپنی مصروفیات کی وجہ سے آپ کو ٹائم نہیں دے سکتی، مجھے میسیج ضرور بھیجیں، وائس میسیج بھیجیں، میں آپ سے رابطہ کروں. اس بندے نے مجھے عجیب سی بات کہی کہ نفسا نفسی کا دور ہے، کس کے پاس ٹائم ہے یار، کس لوگ کہ یہی مسئلہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو بتاتے نہیں ہیں کہ یار ہمارے اوپر یہ گزر رہی ہے. بتائیں تو کیا پتہ اس انسان کے پاس حال ہو. ڈسکشنز کریں، فیملی میں ڈسکشنز کریں، امپلائیز کے ساتھ ڈسکشن کریں، اسٹوڈنٹس کے ساتھ ڈسکشنز کریں، لیکن یہ نہیں کہ بحث کریں. ڈسکشن کا مطلب ہے آرام سے، تحمل سے کوشچنز تھرو کریں، آنسرز ڈھونڈیں، اور اگر نہیں آ رہا تو انہیں کہے کہ اوکے مجھے نہیں آ رہا، آپ کو بھی میں موقع دیتی ہوں، آپ اپنی ریسرچ کریں، میں اپنی ریسرچ کرتی ہوں، دیکھتے ہیں، مجھے ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، ہو سکتا ہے آپ غلط ہوں. اور کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں نے اپنے ایکسپیرینس سے، اپنے بڑوں سے مجھے پتہ چلا ہے کہ واقعی کئی جگہوں پہ میں غلط ہوں. سو تبدیلی ایسے نہیں آئے گی، خود کو تبدیل کریں. باقی میری اپنی جنریشن سے یہ جو ہم نے ایک اور کام شروع کیا ہوا ہے نا کہ آنے والی نسلیں ہی ہمارا، کیوں ہم لوگ نہیں فائٹ کر رہے ہیں. آئی ایم ان مائی میڈس، میں نہیں فائٹ کر رہی، یا بوڑھے لوگ فائٹ نہیں کر رہے ہیں. آپ ان کا سہارا بنیں، آپ ان کو پلیٹ فارمز دیں. یہاں کسی بھی جگہ پہ چلے جاؤ، ینگسٹرز کو موقع دیا جاتا ہے کہ ہمیں ینگ لوگ چاہیے کام کرنے کے لیے. جو تھوڑے سے ایجڈ ہوتے ہیں، 40 پلس ہوتے ہیں یا اس طرح ہوتے ہیں یا اتنے گڈ لکنگ نہیں ہوتے، ان کو نہیں رکھا جاتا. کیوں؟ یہ نہیں آپ کو پتا کہ جتنا ایجڈ بندہ ہوگا وہ اتنا ایکسپیرینسڈ ہوگا، اس کے بعد اتنا نالج ہوگا، اس کو ہینڈل کرنی آتی ہوں گی چیزیں، اس کے اندر پیشنس آ گیا ہوتا ہے، میچورٹی آ گئی ہوتی ہے. لیکن نہیں، ہم نے تو کسٹمر کو خوش کرنا ہے نا، پیاری پیاری لڑکیاں یا پیارے پیارے لڑکے کھڑے کر کے. شرم آتی ہے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے جب لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے. اپنے آپ کو اتنا مضبوط کرو کہ آپ کسی کی آپشن نہیں، آپ ایک اپرچونٹی بن جاؤ، کہ آپ کے ساتھ جس کا نام جڑا ہے وہ کہے کہ ہاں یہ وہ بندی ہے یا وہ بندہ ہے جس پہ میں رلائی کرتا ہوں، چاہے وہ ایک ہی ہو، کہ ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.